अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनाए को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है इस महीना रमज़ानुल मुबारक का बिस्पर 6 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में। ग़ज़वा-ए उहुद जंग बदर हमें कर पड़े अजाको जंग उहुद के बारे में। बदर की शिकस्त से कुफ़ार मक्का के हौसले तो पस्त हो गए थे, मगर उनमें गम और गुस्से की आग भड़क रही थी। उस आग ने उनको एक दिन भी चैन से बैठने ना दिया। 1 साल तो उन्होंने किसी तरह गुजारा, मगर अगले ही साल 3 हिजरी में 3000 आदमियों का एक बड़ा लश्कर मक्का से रवाना हुआ और मदीना पहुंचकर उहुद पहाड़ के पास अपना पड़ाव डाला। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शव्वाल 3 हिजरी में जुमे की नमाज़ पढ़कर 1000 मुसलमानों को लेकर उहुद पहाड़ की तरफ रवाना हुए, मगर ऐन वक्त पर मुनाफिकों ने धोखा दिया और अब्दुल्ला बिन उब्बी अपने 300 आदमियों को लेकर वापस हो गया। अब सिर्फ 700 मुसलमान रह गए। उहुद के मकाम पर लड़ाई शुरू हुई और दोनों जमातें एक दूसरे पर हमला आवर हुए। इस जंग में मुसलमानों को शुरू में फतह हुई, मगर एक गलती की वजह से इस लड़ाई में 70 सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हु को जामे शहादत नोश करना पड़ा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक दांत मुबारक भी इस लड़ाई में शहीद हो गया। दोमी बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में, मोजिज़ा का एक चमत्कार के बारे में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों से पानी जारी होना। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, सुलह हुदैबिया के दिन सहाबा प्यासे हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक पानी का प्याला रखा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू फरमाया, फिर बचे हुए पानी की तरफ लोग लपके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या हुआ? उन्होंने अर्ज़ किया, ना हमारे पास पीने को पानी है और ना वज़ू करने को, बस यही पानी है जो आपके सामने रखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ प्याले में रख दिया। पानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों में से चश्मे की तरह उबलने लगा। हमने पिया और वज़ू भी किया। उनसे पूछा गया, कितने आदमी थे? फरमाया, 1500 थे, और अगर 1 लाख होते तब भी काफ़ी हो जाता। सही बुखारी हदीस 3576 के रेफरेंस में से। 3वीं बात एक फ़र्ज़ के बारे में। सदक़ाए फ़ितर वाजिब है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहयाई और फ़ुज़ूल बातों से रोज़े की सफाई के लिए और गरीबों के खाने की इंतज़ाम के लिए सदक़ाए फ़ितर को वाजिब करार दिया है। अबू दाऊद 1609 के रेफरेंस में से। 4वीं बात एक सुन्नत के बारे में। बीवी से मुलाकात के वक्त की दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई शख्स अपनी बीवी के पास तन्हाई में आए और ये दुआ पढ़े, बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा जन्नबिना शैताना व जनिब शैताना मा रज़क़तना। तर्जुमा को, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ, ऐ अल्लाह
ہمیں شیطان سے بچا، اور جو اولاد ہمیں عطا کرے اس کی بھی شیطان سے حفاظت فرما، تو اس کے بعد جو اولاد پیدا ہوگی شیطان اس کو کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ صحیح بخاری حدیث 141 ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ پانچویں بات، ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، اشراق کی 4 رکعت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم، تو دن کے شروع حصے میں میرے لیے 4 رکعتیں پڑھ لیا کر، یعنی اشراق کی نماز میں دن بھر کے تیرے سارے کام بنا دوں گا۔ ترمذی 475 ابو درداء اور ابو ذر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات، ایک گناہ کے بارے میں، اپنے صدقے کو احسان جتلا کر برباد کرنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ایمان والو، تم اپنے صدقات کو زبان سے احسان جتا کر اور تکلیف پہنچا کر اس شخص کی طرح مت ختم کرو جو اپنے مال کو دکھاوے کے لیے خرچ کرتا ہے۔ سورہ بقرہ میں 265 آیت میں ہے سب آتی ہے۔ 7واں قصہ، دنیا کے بارے میں، دنیا میں اللہ سے حیا کا مطلب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ سے حیا کرنے کا حق یہ ہے کہ سر میں جو خیالات ہیں ان سب کی نگہداشت کرو، اور پیٹ کی اور جو کچھ اس میں بھرا ہے ان سب کی نگرانی کرو، یعنی برے خیالات سے دماغ کی، اور حرام اور ناجائز غذا کا تو کھانا، ناجائز غذا سے پیٹ کی حفاظت کرو، اور موت کے بعد قبر میں جو حالت ہونی ہے اس کو یاد کرو، اور جو شخص آخرت کو اپنا مقصد بنائے گا وہ دنیا کے عیش اور آرام کو چھوڑ دے گا۔ جس نے یہ سب کچھ کیا سمجھو اس نے اللہ سے حیا کرنے کا حق ادا کر دیا۔ ترمذی 2458 عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8ویں بات، آخرت کے بارے میں، جنت کے دروازے پیر اور جمعرات کو کھلتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کے دروازے ہر پیر اور جمعرات کو کھولے جاتے ہیں۔ پیر اور جمعرات کو ان لوگوں کی مغفرت کر دی جاتی ہے جو اللہ کے ساتھ شریک نہیں کرتے، سوائے ان 2 لوگوں کے جنہوں نے آپس میں بات بند کر رکھی ہو۔ ان کے بارے میں کہا جائے گا کہ ان دونوں کو چھوڑے رکھو یہاں تک کہ صلح کر لے۔ ترمذی 2023 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9ویں بات، طب نبوی سے علاج، کھمبی سے آنکھوں کا علاج۔ کھمبی کو تو مشروم بولتی نہیں اسے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کھمبی کا پانی آنکھوں کے لیے شفا ہے۔ صحیح بخاری حدیث 5708 سعید بن زید رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں کیا خلاصہ فائدہ بولتی ہیں گا تو، کھمبی کا تو مشروم کو ہندوستان کے بعض علاقوں میں سانپ کی چھتری اور بعض دوسرے علاقوں میں ککر متا کہتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ بعض مشروم زہریلے بھی ہوتے ہیں، لہٰذا تحقیق کے بعد استعمال کیا جائے۔ آخری بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں، رات کے آخر حصے میں اللہ کی عبادت کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ رات کے آخر حصے میں بندے سے بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں۔ اگر تم سے ہو سکے تو اس وقت اللہ تعالیٰ کا
ذکر کیا کرو۔ مستدرک حاکم 1162 عمر بن ابسہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ بسپر 6 رمضان المبارک کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل بسپر 7 رمضان المبارک کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔